हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। खुदावन यसु मसीह के बाबरकत खूबसूरत और फतेहमंद नाम में सबकी सलामती हो। मेरा ईमान है कि सब भाई और बहनें खैरियत से होंगे। तो अजीज़ों, आए हम सबसे पहले अपने खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं कि खुदावंद ने हमें खूबसूरत मौका दिया ताकि हम अपने खुदावंद की हजूरी में आएँ और खुदावंद के ज़िंदा कलाम को पढ़ें, क्योंकि खुदावंद का ज़िंदा कलाम हमारी ज़िंदगी, हमारी शिफा है, हमारी नजात है। तो आए खुदावंद के ज़िंदा कलाम को पढ़ते हैं और बरकत पाते हैं। ज़बूर की किताब 105 बाब 1 आयत से लेके 45 आयत तक। खुदा और उसके लोग। खुदावंद का शुक्र करो, उसके नाम से दुआ करो, कौमों में उसके कामों का बयान करो, उसकी तारीफ में गाओ, उसकी मदासराई करो, उसके तमाम अजाइब का चर्चा करो, उसके मुकद्दस नाम पर फख्र करो। खुदावंद के तालिबों के दिल शादमान हो, खुदावंद और उसकी कुव्वत के तालिब हो, हमेशा उसके दीदार के तालिब रहो। उन अजीब कामों को जो उसने किए, उसके अजाइब और मुंह के हकाम को याद रखो। ए उसके बंदे इब्राहिम की नस्ल, ए बनी यकूब, उसके बरगजीदो, वही खुदावंद हमारा खुदा है। उसके हकाम तमाम ज़मीन पर हैं। उसने अपने अहद को हमेशा याद रखा, यानी उस कलाम को जो उसने हजारों पुश्तों के लिए फरमाया, उसी अहद को जो उसने इब्राहिम से बांधा, और उस कसम को जो उसने इसहाक से खाई, और उसी को उसने यकूब के लिए आइन यानी इस्राएल के लिए अब्दी अहद ठहराया, और कहा कि मैं केनान का मुल्क तुझे दूंगा कि तुम्हारा मरूसी हिस्सा है। उस वक़्त वो शमार में थोड़े थे, बल्कि बहुत थोड़े, और उस मुल्क में मुसाफिर थे, और वो एक कौम से दूसरी कौम में और एक सल्तनत से दूसरी सल्तनत में फिरते रहे। उसने किसी आदमी को उन पर जुल्म ना करने दिया, बल्कि उनकी खातर उसने बादशाहों को धमकाया और कहा कि मेरे मंसूओं को हाथ ना लगाओ और मेरे नबियों को कोई नुकसान ना पहुंचाओ। फिर उसने फरमाया कि उस मुल्क में कैद नाज़िल हो, और उसने रोटी का सहारा बिल्कुल तोड़ दिया। उसने उनसे पहले एक आदमी को भेजा, यूसुफ गुलामी में बेचा गया। उन्होंने उसके पाँव को बेड़ियों से दुख दिया। वो लोहे की जंजीरों में जकड़ा रहा जब तक उसका सुखन पूरा ना हुआ। खुदावंद का कलाम उसे आजमाता रहा। बादशाह ने हुक्म भेजकर उसे छुड़ाया। हाँ, कौमों के फरमावार ने उसे आज़ाद किया। उसने उसको अपने घर का मुख्तियार और अपनी सारी मलकियत पर हाकम बनाया, ताकि उसके उम्रा को जब चाहे कैद करे और उसके बुजुर्गों को दानिश सिखाए। इस्राएल में मिस्र में आया और यकूब हाम की सरजमीन में मुसाफिर रहा, और खुदा ने अपने लोगों को खूब बढ़ाया
اور ان کو ان کے مخالفوں سے زیادہ قوی کیا۔ اس نے ان کے دل کو برگشتہ کیا تاکہ اس کی قوم سے عداوت رکھے اور اس کے بندوں سے دغا بازی کرے۔ اس نے اپنے بندہ موسیٰ کو اور اپنے برگزیدہ ہارون کو بھیجا۔ اس نے ان کے درمیان معجزات اور حام کی سرزمین میں عجائب دکھائے۔ اس نے تاریکی بیچ کر اندھیرا کر دیا اور انہوں نے اس کی باتوں سے سرکشی نہ کی۔ اس نے ان کی ندیوں کو لہو بنا دیا اور ان کی مچھلیاں مار ڈالیں۔ ان کے ملک اور بادشاہوں کے بالا خانوں میں مینڈک ہی مینڈک بھر گئے۔ اس نے حکم دیا اور مچھروں کے غول آئے اور ان کی سب حدود میں جوئیں آ گئیں۔ اس نے ان پر می کی جگہ اولے برسائے اور ان کے ملک پر دہکتی آگ نازل کی۔ اس نے ان کے انگور اور انجیر کے درختوں کو بھی برباد کر ڈالا اور ان کی حدود کے پیڑ توڑ ڈالے۔ اس نے حکم دیا تو بے شمار ٹڈیاں اور کیڑے آ گئے اور ان کے ملک کی تمام نباتات چٹ کر گئے اور ان کی زمین کی پیداوار کھا گئے۔ اس نے ان کے ملک کے سب پہلوٹوں کو بھی مار ڈالا جو ان کی پوری قوت کے پہلے پھل تھے، اور اسرائیل کو چاندی اور سونے کے ساتھ نکال لایا اور ان کے قبیلوں میں ایک بھی کمزور آدمی نہ تھا۔ ان کے چلے جانے سے مصر خوش ہو گیا کیونکہ ان کا خوف مصریوں پر چھا گیا تھا۔ اس نے بادل کو سایہ بان ہونے کے لیے پھیلا دیا اور رات کو روشنی کے لیے آگ دی۔ ان کے مانگنے پر اس نے بٹیریں بھیجیں اور ان کو آسمانی روٹی سے سیر کیا۔ اس نے چٹان کو چیرا اور پانی پھوٹ نکلا اور خشک زمین پر ندی کی طرح بہنے لگا، کیونکہ اس نے اپنے پاک قول کو اور اپنے بندہ ابراہیم کو یاد کیا، اور وہ اپنی قوم کو شادمانی کے ساتھ اور اپنے برگزیدوں کو گیت گاتے ہوئے نکال لایا، اور اس نے ان کو قوموں کے ملک دیے اور انہوں نے امتوں کو محنت کے پھل پر قبضہ کیا تاکہ وہ اس کے آئین پر چلیں اور اس کی شریعت کو مانیں۔ خداوند کی حمد کرو۔ خداوند کے پاک کلام کا پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے باعث برکت ہو۔ میرا ایمان ہے کہ جتنے بھی میرے بھائیوں اور بہنوں نے آج کا خدا کا خوبصورت پاک کلام سنا ہے، یسوع کے نام سے سب نے برکت کو پا لیا ہے۔ آمین۔ گاڈ بلیس یو آل۔